बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं खुश आमदीद कहता हूँ आपको इनसाइट पर जावेद मलिक के साथ अपने इस्लामाबाद स्टूडियो से। और आज हम, जैसे कि आप जानते हैं कि इनसाइट में हम यूजुअली डिस्कस करते हैं पाकिस्तान के खारजा उमूर, और आज के दिन हम डिस्कस करेंगे जो मुलाकात हाल ही में हुई पाकिस्तान के सेक्रेटरी खारजा और हिंदुस्तान के सेक्रेटरी खारजा के दरमियान। क्या ये मुज़ाकरात वाकई एक तरह से हम ये देख सकते हैं कि वो जो कॉम्पोजिट डायलॉग प्रोसेस जो कि डीरेल हो चुका था मुंबई इंसिडेंट के बाद, क्या उसको रिस्टोर करने में ये किसी हद तक अफादियत का कारआमद साबित होंगे, या फिर महज एक फोटो अपॉर्चुनिटी है, जिस तरह के कुछ मुबस्सिरीन ये समझ रहे हैं। खुद हिंदुस्तान की तरफ से आने वाले जो तजज़िये और तबसरे हैं, या हमारे भी कुछ एनालिस्ट कह रहे हैं कि कुछ ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं हुई। गुफ्तगू के आगाज़ में ही उनकी सेक्रेटरी खारजा ने ये कहते हुए अपनी जो स्कोप था उसको लिमिटेड कर दिया कि उनका मैंडेट बहुत लिमिटेड है, वो महज दहशतगर्दी पर बात करेंगी। लेकिन हम जानते हैं कि जब हिंदुस्तान से बात की जाए तो फिर काफ़ी सारे इशूज़ हैं, खुसूसन कश्मीर का इशू है, और इसके अलावा पानी के इशूज़ हैं हमारे मुख्तलिफ, जिसके लिए कॉम्पोजिट डायलॉग प्रोसेस की ज़रूरत है। किस हद तक हम समझते हैं कि ये पर्टिकुलर टॉक्स जो हैं वो पेश खेमा साबित हो सकते हैं उन कॉम्पोजिट डायलॉग प्रोसेस की जो पाकिस्तान की और हिंदुस्तान दोनों की रिक्वायरमेंट है। इस पर हम बात करेंगे और मेरे साथ शेखी गुफ्तगू होंगे आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान के साबिक वजीर खारजा जो कि गौहर अयूब खान साहब हैं, हमारे साथ तशरीफ रखते हैं। उनके साथ हैं तारिक फातिमी साहब जो कि साबिक सफारतकार हैं, एम्बेसडर रहे हैं पाकिस्तान के यूएस में, उसके अलावा फॉरेन ऑफिस में इनका काफ़ी तवील करियर रहा है। और उसके साथ तशरीफ रखते हैं जनरल तलत मसूद साहब जो कि तजियाकार हैं, डिफेंस एनालिस्ट हैं, क्योंकि इसके अंदर ऑफ कोर्स एक पाकिस्तान का डिफेंस रिलेशंस भी ज़ेर बहस आएंगी। मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा गौहर अयूब खान साहब से। जस्ट योर इनिशियल टेक ऑन द इशूज। जब देखते हैं कि ये जो मुलाकात हुई, जो फीलर्स आए दोनों तरफ से वो इतने पॉजिटिव नहीं है, क्या हम ये कह सकते हैं कि these talks really did not bear any fruit, या it will be too early to say that? टॉक्स की ऑफर जो आई शर्म अल शेख से आई, और फिर मनमोहन सिंह साहब ने जाके दिल्ली पहुंच के इतना मीडिया प्रेशर आया कि वो उससे फिर गए, और इंडिया में एक हाइप मीडिया ने क्रिएट कर दी कि टेररिज्म के ऊपर जोर देना चाहिए, और जब तक मुंबई के केसेस इस तरह के हुए हैं तो टॉक्स को आप ना होल्ड करें। तो मेरा ख्याल है गवर्नमेंट ज्यादा प्रेशर में आई। ये मौजूदा टॉक्स जो हैं इससे तो ज्यादा रखना मेरा ख्याल है नहीं अच्छा नहीं था, इसलिए कि हिंदुस्तान में अभी तक वो गुस्सा है मुंबई का, और वो बार बार कह रहे हैं कि पाकिस्तान जो लिस्ट हम देते हैं वो कहते हैं कि अंदाजन बकौल उनके 42 ट्रेनिंग कैंप्स है पंजाब में और आजाद कश्मीर में जहां से दहशतगर्दी की जाती है हिंदुस्तान के खिलाफ। वो कहते हैं ये ट्रेन होते हैं हिंदुस्तान के खिलाफ, और जो फाटा में है और स्वात और इस ट्राइबल एरिया में या बलूचिस्तान में जो पश्तून है वो अफगानिस्तान में काम करते थे या अभी जो उनसे पाकिस्तान अफवाज के साथ जा रहे हैं। तो इसलिए हिंदुस्तान ने जब कहा कि हम सिर्फ दहशतगर्दी पे बात करेंगे तो उससे वाज़ेह था कि ये कॉम्पोजिट डायलॉग की तरफ नहीं जाएंगे। एक चीज समझ में नहीं आती कि ठीक है, यकीनन मुंबई का वाकया बहुत ही घिनौना वाकया है, हम उसको कंडेम करते हैं, हर पाकिस्तानी ने बल्कि दुनिया में सब लोगों ने कंडेम किया, लेकिन पाकिस्तान खुद भी तो विक्टिम है। हमारे यहाँ तो आए दिन ऐसे वाकयात हो रहे हैं, और हम कभी कभी ये भी कहते हैं कि कुछ एविडेंस भी हमारे पास मौजूद है जो कि पॉइंट करता है हिंदुस्तान की तरफ कि वहाँ की यहाँ पे लोग जो हैं वो ऐसे वाकयात में मुलविस हैं। लेकिन उसके बावजूद जब हम बात करते हैं तो इस चीज पर रुक के बाकी चीजों को इस तरह है कि मुंबई के तकरीबन 250 लोग जख्मी हुए या मारे गए जिस तरह भी है, और आप ये देख लें कि बेनजीर भुट्टो शहीद के प्रोसेशन पे जो हमला हुआ था पहला कराची, उस पर कितने मारे गए, या जो उनसे इधर फाटा में या बाकी जगहों में या इधर पिंडी में जो होते हैं 250, 200, 300 तक चली जाती हैं। और हमारे यहाँ तो दुरुस्त जिस तरह हमारे फॉरेन सेक्रेटरी ने कहा तकरीबन डेली रूटीन है, लेकिन हिंदुस्तान इससे बहुत ज्यादा फायदा उठाना चाहता था, इंटरनेशनली हमें कॉर्नर करना चाहता था डिफेंसिव पे। लेकिन कॉम्पोजिट डायलॉग जिस तरह बात की जाती है ये शुरू हुआ था 1997 में, 23 सितंबर 1997। सलमान हैदर एक्सटर्नल अफेयर्स सेक्रेटरी हिंदुस्तान के और शमशाद अहमद पाकिस्तान के फॉरेन सेक्रेटरी, मैं उस वक्त फॉरेन मिनिस्टर था। ये डॉक्यूमेंट साइन किया 8 पॉइंट एजेंडा के ऊपर, लेकिन एकदम साइन तो नहीं हुआ, पीछे बैकग्राउंड भी थी। तो मैं मार्च और अप्रैल के शुरू में गया था दिल्ली, गुजराल साहब उस वक्त फॉरेन मिनिस्टर थे, उनसे नेगोशिएट किया, फिर उनको मुबारक दी कि आप प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। कुछ दिनों बाद वो प्राइम मिनिस्टर हुए, मालदीव्स में मीटिंग हुई, बड़े पॉजिटिव नोट पे प्रोग्रेसिव रहा, इसको प्रोग्रेस किया। उस पर यह भी था कि क्रेडिट जरूर देना चाहिए वेयर इट्स ड्यू कि नवाज शरीफ साहब ने मुझे टास्क दिया था कि हिंदुस्तान के साथ जो रिलेशन है ठीक करने हैं और ये टॉक्स करनी है।
وہاں لیکن ابھی بھی تو گورنمنٹ کی طرف سے اگر ہم بات کریں, کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں, طارق صاحب آپ امریکہ میں سفیر بھی رہے ہیں, کہ بھئی امریکہ کی طرف سے ایک پریشر تھا ہندوستان کے اوپر کہ بھئی انگیج کریں آپ, کیونکہ پاکستان آف کورس ڈپلومیسی کرتا رہا ہے, یہ کہتا رہا ہے کہ ہم تو بات کرنا چاہتے ہیں, وہ لوگ نہیں کر رہے, تو غالباً کچھ میسیجز بھیجے گئے جس کے نتیجے میں محض ایک جو ہے نا کیا کہہ سکتے ہیں آپ, فوٹو اپرچونٹی ہوئی. وڈ یو ایگری وتھ دیٹ اسیسمنٹ کہ یہ میں کہوں گا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح نہیں ہے؟ نہیں, بہت حد تک صحیح ہے. گوہر ایوب خان صاحب نے جو ایک پوائنٹ کیا کہ ایک فیصلہ ہوتا ہے جو آپ خود لیتے ہیں اپنی ریزننگ اور اپنی لاجک پر, ایک فیصلہ لیا جاتا ہے اس لیے کہ آپ نے جو ایک ڈیسیشن لیا وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو گیا, اس سے جو آپ کی امیدیں تھیں کہ انٹرنیشنل پریشر پاکستان پر پڑے گا وہ اتنا نہیں پڑا, اور تیسرا ایلیمنٹ جو آپ نے خود ذکر کیا کہ امریکن رول بھی رہا ہے, اور چوتھا ایک اور فیکٹر تھا کہ انڈیا نے سڈنلی دیکھا کہ ریجنل سچویشن میں جو ڈیولپمنٹس پیدا ہونے لگیں وہ انڈیا کے لیے انفیوریبل یا اس قسم کے نہیں جو اسے خیال تھا کہ ہوگا. تو ان فیکٹرز کی وجہ سے انڈیا واز پرومپٹڈ ٹو ایکسٹینڈ دس انویٹیشن, پہلی بات ہے. دوسری مطلب ان کا انٹینشن ہی نہیں تھا کہ ریسٹور کرنا ہے ہم کو ڈائلاگ پروسیس نہیں, انٹرسٹنگلی انف نہ صرف بلکہ 1997 کے سال ڈیڑھ سال کے بعد یہ ریئلائزیشن دلی میں پیدا ہو گئی, اور انڈین آبزرورز نے ایکسٹینسولی اس پر لکھا ہے کہ یہ ڈائلاگ پروسیس میں کیونکہ ایجنڈا آئٹمس ہے, یہ اسٹرکچرڈ فارمل فارمیٹ ہے, اس میں ایک ایجنڈا آئٹم کشمیر پر ہے جس اور ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ یہ پیرلل موومنٹ ہوگی, تو جب کمپوزٹ ڈائلاگ ہوگا تو کشمیر تو آٹومیٹکلی ایک ایجنڈا آئٹم ہے. اس سے بامبے پرووائڈڈ دم دی اپارچونٹی, اور اس کے بعد انہوں نے کئی دفعہ یہ سگنل کیا تھا کہ آئیے بات چیت کرتے ہیں, اور بات چیت کے لیے تو ایک ہی ایشو ہے ٹیررزم, اور کل کی بات چیت جو ہے اس کا آپ نے دیکھا ہوگا کہ انڈیا کے طرف سے ٹیررزم اینڈ ٹیررزم الون was to be the matter to be discussed. جب وزیر اعظم صاحب سے ملاقات ہوئی تھی جنرل صاحب شرم الشیخ میں, تو اس وقت تو کچھ باتیں لگا تھا کہ برف پگھل رہی ہے, لیکن ابھی جو ملاقات ہوئی ہے اس کے بعد ہم کو لگ رہا ہے کہ ہم بیک ٹریک کر گئے ہیں ایک دفعہ سے دوبارہ وہی لمیٹڈ مینڈیٹ جو اوریجنلی آپ کو یاد ہوگا جب پریزیڈنٹ زرداری کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے منموہن سنگھ صاحب نے یہ کہہ کے روک دیا تھا کہ میرا مینڈیٹ بہت لمیٹڈ ہے, بیچ میں برف پگھلی اور پھر دوبارہ ہم پیچھے چلے گئے. وڈ یو ایگری ود دیٹ؟ جی ہاں, میرے خیال میں اس کی وجہ بڑی عیاں ہے. وہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ جب انہوں نے شرم الشیخ میں وہ ایک قسم کا وعدہ کیا پاکستان کے پرائم منسٹر صاحب سے کہ ہم پھر ایک جامع مذاکرات کی طرف جائیں گے, اور آپ نے جو بات ہماری کی ہے کہ ہم بلوچستان میں بھی ملوث ہیں تو اس کے بارے میں بھی میں تحقیقات کروں گا, اور ان کا رویہ جو تھا وہ بہت ہی ایک طریقے سے کوآپریٹو تھا. لیکن دیکھا یہ گیا کہ جب وہ واپس گئے تو اس کے اوپر ان کو سخت تنقید ہوئی, چونکہ جیسے کہ میڈیا نے اور انڈیا میں ممبئی کے واقعات کے بعد یہ تصور پایا جاتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایک طریقے سے جب تک اپنی جو ان کا خیال ہے کہ انفراسٹرکچر جو ہے دہشت گردی کا جب تک وہ ختم نہیں ہوگا پاکستان سے بات کرنے کی کوئی. یہ تو حقیقت ہے کہ جب ان کی ملاقات ہوئی تھی وہاں پہ تو پھر انڈین پریس جو تھا واز ویری انکائنڈ ٹو منموہن, ان کی خود پارٹی میں پوزیشن پیدا ہو گئی, تو اس وجہ سے میرے خیال میں انہوں نے بیک ٹریکنگ کی. تو اب یہ جو دیکھنا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس کو میں اس طریقے سے دیکھ رہا ہوں کہ بات چیت کا سلسلہ جو تھا وہ جو معطل ہوا وہ کوئی پالیسی نہیں تھی, یہ اس کا اور جو بھی پالیسی یا دباؤ ڈالنا چاہتے تھے وہ کورس جو ہے انڈیا کا ختم ہو گیا, یعنی دے ہیو رن دیٹ کورس. اب جو ہے ان کا یہ مطلب ہے کہ بات چیت کا سلسلہ شروع کرنا چاہیے لیکن ہمارے ٹرمز کے اوپر کرنا چاہیے, اور ان کے ٹرمز یہ ہیں کہ آپ جب تک واقعی میں دہشت گردی کے خلاف خاص طور سے جو انڈیا کے خلاف ہو رہی ہے اس پر کوئی ایسی کارروائی نہیں کریں گے جس سے کہ ہمیں اعتماد آئے تو ہم آگے بڑھنا نہیں چاہتے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہمارا یہ خیال ہے کہ آپ اگر آگے نہیں بڑھیں گے تو جو آپ وجوہات بتا رہے ہیں اصل میں تو یعنی وہ کاز اینڈ افیکٹ کی بات ہے. جی ہاں, کیا the peace process is being held hostage to that. میں ایک چیز یہاں سے پوچھنا چاہوں گا فاطمی صاحب آپ سے, I'll come back to yourself, کہ یہ دیکھیے یہ کہا جاتا ہے کہ ان کا ایک واقعہ ہوا ممبئی کا اور اس کو انہوں نے انٹرنیشنلی بہت اگر ہم مے بی دا رانگ ورڈ بٹ ان کیش کہہ سکتے ہیں, آئی ووڈ ناٹ لائک ٹو یوز دیٹ ورڈ, لیکن ایک مطلب انہوں نے اس کو ایسا پروموٹ کیا کہ دا سمپتھیز وینٹ آن دیئر سائڈ. ہم روز وکٹم بنتے ہیں لیکن ہم اس طرح سے آج بھی جب ہم جاتے ہیں تو وہ ہم کو ایکیوز کر رہے ہیں کہ آپ ٹیررزم بند کریں, حالانکہ وی آر دا وکٹمز. یہ تو اس میں تاریخ میں جانا پڑے گا کیونکہ